अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज एक मरतबा फिर हम आप सबों का इस्तकबाल कर रहे हैं अपने हफ्तावारी महफिल मसाइल जहां में। आज की गुफ्तगू का उन्वान है, खुद अपना भी ख्याल रखिए। इंसान पर जब अहलो अयाल की किफालत की जिम्मेदारी आती है, वो एक जिम्मेदार फर्द की हैसियत से अपनी फैमिली का हिस्सा बनता है। तो बसा औकात ऐसा होता है कि जिंदगी के झमेलों में वो कुछ इस तरह उलझता है कि खुद अपनी जात, जहनी सुकून और अपनी सेहत से गाफिल हो जाता है। ऐसा बार बार इंसानों के साथ होता है और ये कोई अनोखी बात नहीं है, लेकिन याद रखिए कि अपनी सेहत और अपनी जात, अपनी जहनी सुकून से गाफिल होना ये एक खतरनाक अम्र हो सकता है, क्योंकि आपकी सेहत, आपकी सलामती और आपका तंदुरुस्त रहना, आपका इस काबिल रहना कि आप अपने खानदान के लिए फायदेमंद हो, उनको ताउन कर सकें, उनकी माली मदद कर सकें, जाहिर है कि इससे बेहतर आपके लिए, आपके खानदान के लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके अहलो अयाल के लिए क्या हो सकता है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि जब इंसान जिंदगी के झमेलों में उलझता है तो वो ये भूल जाता है कि खुद उसकी जात भी कोई चीज। और आज मैं आपको इसी बात की तरफ तवज्जो देने के लिए इस उन्वान के तहत गुफ्तगू कर रहा हूं कि खुद अपना भी ख्याल रखिए। अपना ख्याल रखने के सिलसिले में एक अहम चीज यह है कि आप अपनी सेहत, तंदुरुस्ती का ख्याल रखिए। मेरी मुराद जिस्मानी सेहत से है कि आप अपनी जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें। और जिस्मानी सेहत के सिलसिले में दो चीजें आज मेरी गुफ्तगू का मौजू है। एक है तर्ज हयात, तर्ज जिंदगी, और दूसरी है खुराक, ग़िज़ा। इंसान की जिस्मानी सेहत में इन दो चीजों का बड़ा अहम रोल है कि आप किस तरह की जिंदगी गुजारती हैं, आपका लाइफ स्टाइल क्या है और आप क्या खा रहे हैं, आपके पेट में कौन सी ग़िज़ा जा रही है। लाइफ स्टाइल के सिलसिले में या तर्ज जिंदगी के सिलसिले में जो बात हमको पेश नजर रखनी है वो ये कि हमको मुतहर्रिक, फ़आल और एक्टिव लाइफ स्टाइल अपनाना चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे काम ऐसे होते हैं जो ऑफिशियल होते हैं, जिसमें हरकत कम होती है, हमको भाग दौड़ कम करनी पड़ती है, और इन्हीं औकात में हम अपनी जिंदगी के इस पहलू की तरफ, यानी एक्टिव लाइफ स्टाइल की तरफ तवज्जो नहीं दे पाते। हमारी जिंदगी गैर फ़आल हो जाती है और जिसकी वजह से बहुत सारी पेचीदगियां सेहत के हवाले से हमारे अंदर आ जाती है। मसलन वजन का बढ़ जाना, और वजन बढ़ जाने की वजह से और भी कुछ पेचीदगियां, जिसकी तरफ मैं अभी इशारा करूंगा। दूसरी चीज जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं वो है ग़िज़ा। हम अगर सेहतमंद रहना चाहते हैं तो हमारे लिए जरूरी है कि हम ऐसी ग़िज़ा लें जो सादा हो, सेहतमंद हो, हेल्दी हो और मुतवाज़िन हो। अगर हमारी ग़िज़ा ज्यादा मुरगल होगी, अनहेल्दी होगी, हम फास्ट फूड खाएंगे या ऐसी ग़िज़ाएं खाएंगे जिसमें कैलोरीज बहुत ज्यादा होती हैं, तो ये ग़िज़ाएं हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह होंगी। और आपको बता दूं
کہ ہمارے معاشرے میں پائی جانے والی دو اہم بیماریاں جو بالکل عام ہیں، یہ بیماریاں ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں بالکل عام ہے، لیکن اگر نتائج کے اعتبار سے ان کو دیکھا جائے تو یہ بہت خطرناک بیماریاں ہیں۔ میری مراد ہائی بلڈ پریشر اور ڈائبٹکس سے، کہ شوگر اور بی پی یہ دو ایسی بیماریاں ہیں جو بظاہر بہت بڑی بیماریاں نہیں ہیں، لیکن نتائج کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو یہ بہت بڑی بیماریوں کی وجہ بنتی ہے۔ اور بی پی اور شوگر کی جو وجوہات ماہرین نے بیان کی ہیں، ان میں سب سے اہم جو وجوہات ہیں وہ یہی دو ہیں، یعنی ان ایکٹیو لائف سٹائل اور غیر متوازن غذا، غیر متوازن انہیلدی فوڈ اور غیر فعال، غیر متحرک، کاہل طرز زندگی کی وجہ سے عموماً یہ دو بیماریاں انسان کو اپنا شکار بناتی ہیں۔ تو ایسے میں ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی کو متحرک بنائیں، فعال بنائیں۔ اگر آپ ایسا کام کرتے ہیں جس میں زیادہ حرکت نہیں ہے، زیادہ بھاگ دوڑ آپ کو نہیں کرنی پڑتی ہے، تو پھر آپ کو ورزش کے ذریعے، پیدل چلنے کے ذریعے اس بات کو یقینی بنانا پڑے گا کہ آپ حرکت کر رہے ہوں، آپ دوڑ بھاگ رہے ہوں اور آپ کے کیلوریز برن ہو رہے ہوں۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ کی زندگی غیر فعال، غیر متحرک اور ان ایکٹیو ہو جائے گی، اور یہ ظاہر ہے کہ ایک خطرناک بات ہماری صحت کے حوالے سے ہے۔ اور دوسری چیز، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ غذا کے سلسلے میں بھی ہم کو محتاط ہونا پڑے گا۔ ہم کو ایسی غذائیں لینی پڑے گی جو ہیلدی ہے، جو صحت مند ہے، اس لیے کہ صحت مند غذا ہی ہم کو صحت مند رکھ سکتی ہے۔ اور اس سلسلے میں ایک اور چیز جس کی طرف میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر ضرورت ہو تو ہم کو اپنی غذائی عادتیں بدلنی چاہیے۔ ایسا ضروری نہیں ہے کہ ہم جو کچھ کھا رہے ہیں وہی کھاتے ہی رہیں۔ ایسی چیزیں جو دوسرے لوگ کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اور ایک غذائی متبادل وہ ہو سکتی ہیں، تو وہ ان کو ہم اپنا سکتے ہیں۔ مثلا اپنی غذا میں ہم چاول اور روٹی کی جگہ میں سلاد کو، فروٹس کو، جوس کو، سوپس کو ایڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے ذریعے سے ہماری غذاؤں میں کیلوری کی مقدار، روغنیات کی مقدار کم ہو سکتی ہے، اور یہ چیز ہماری صحت کے لیے مفید ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ چند باتیں تھی جو میں آپ کے سامنے آج عرض کرنا چاہتا تھا۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ گزارشات کسی نہ کسی طرح آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ رخصت چاہتا ہوں۔